चलास में नामालूम अफराद की मुसाफिर बस पर फायरिंग, बस ट्रक से जा टकराई, 8 अफराद जान बहक, 26 जख्मी, रीजनल हेडक्वार्टर्स अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर दाखिला गिलगित बल्तिस्तान शम्सुल हक लोन कहते हैं वाकया दहशत गर्दी मुलव्वस अफराद को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि बुज़दिलाना कार्रवाई में बस को निशाना बनाया गया, अंधाधुंध फायरिंग की गई, बस बेकाबू होकर ट्रक से जा टकराई। बस गिजर से रावलपिंडी जा रही थी, ट्रक को आग लगने से ड्राइवर झुलसकर जान बहक। बिलावल भुट्टो की चलास में दहशतगर्दी वाक़े की मजम्मत, वाक़े के मंसूबा साजों और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालिबा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मुतासरा खानदानों से हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार, जख्मियों की सेहतयाबी के लिए दुआ। निगरान वज़ीर आज़म कहते हैं मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं, पाकिस्तानियों के पसंदीदा खेल के लिए खिलाड़ियों की सिलेक्शन कमेटी को भी गैर मुतनाज़े होना चाहिए। पाकिस्तान क्रिकेट में तमाम तकर्रियां मेरिट पर करेंगे। गुज़श्ता रोज मुतनाज़े खिलाड़ी सलमान बट की तैनाती पर निगरान वज़ीर आज़म ने सख्त नोटिस लिया था। वज़ीर आज़म की हिदायत पर सलमान बट की तैनाती को मनसूख किया गया। 27 साल बाद तहरीक इंसाफ का कायद तब्दील, सरबराही बैरिस्टर गोहल को मिल गई। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बिला मुकाबला पार्टी चेयरमैन मुंतखब उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल होंगे। सिंध से हलीम आदिल शेख, पंजाब से डॉक्टर यास्मीन राशिद और बलोचिस्तान से मुनीर अहमद बलोच सूबाई सदूर मुंतखब। बैरिस्टर गोहर कहते हैं पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ 180 केसेस बनाए गए, अदलिया से रिलीफ नहीं मिल सका, रहनुमा रूपोश, चीफ जस्टिस इंसाफ दिलाए। तहरीक इंसाफ के फास्ट ट्रैक इंट्रा पार्टी इलेक्शन 2 घंटों में निमट गए। कागजात नामजदगी वेबसाइट पर जमा कराए गए। बानी रुकन अकबर एस बाबर ने इलेक्शन को जाली करार दे दिया, कहा हमारे तहफ्फुज़ात दुरुस्त साबित हुए। पहली बार ऐसे इलेक्शन हुए जिनमें कोई दस्तावेजात नहीं थी। कागजात जमा कराने के लिए वेबसाइट का लिंक ढूंढने पर भी नहीं मिला। मामला इंतहाई संगीन, अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। तहरीक इंसाफ की आइडियोलॉजी ही आरटीएस बिठाकर इलेक्शन लड़ना है। मरियम औरंगजेब का रद्देअमल, कहा लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने वालों ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में धांधली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। फयाजुल हसन चौहान बोले आप करें तो सुभान अल्लाह, कोई और करे तो अस्तगफिरुल्लाह। पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी ने इलेक्शन को धांधली से भरपूर करार दिया। इलेक्शन कमीशन से नोटिस लेने का मुतालिबा। परवेज खटक कहते हैं इलेक्शन जाली थे, तमाशा सबने देखा। मियां साहब वोट को इज्जत दें, वोट की बेइज्जती ना करें। मीनारे पाकिस्तान जलसे से अच्छा तासुर नहीं गया। बिलावल भुट्टो की कोयटा में न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा जानते हैं किस पिच पर कैसे खेलना है। हुकूमत में आने का तासुर देने वालों को अवाम बेहतर जवाब देंगे। पीपल्स पार्टी 8 फरवरी के इलेक्शन में सरप्राइज देगी। बलोचिस्तान में हुकूमत हम ही बनाएंगे। साफ और शफाफ इलेक्शन और लेवल प्लेइंग फील्ड हमारा मुतालिबा। अवाम पर भरोसा करते हैं और अवाम ही की हिमायत से इलेक्शन जीतना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी हमारे खिलाफ बात करके हमारे मुखालिफ वोटर को मुतवज्जो करना चाहती है। राना सनाउल्लाह की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू, कहा पंजाब के ज्यादातर हलकों में सूरत हाल वाज़ेह है। पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करके वोट हासिल करने की पूरी आजादी है। उम्मीद है जमहूरी रिवायात का पास रखा जाएगा। एहसन इकबाल बोले बिलावल भुट्टो से गैर जिम्मेदाराना बयानात की तवक्को नहीं। आम इंतखाबात के लिए बेहतरीन उम्मीदवारों को टिकट जारी किए जाएंगे। फखर से कहते हैं कि हमने पंजाब और लाहौर की बेहतरीन शक्ल निकाली। क्या पीपल्स पार्टी कह सकती है जैसा कराची को बनाया वैसा पूरे मुल्क को बनाएगी? 18वीं तरमीम अधूरी, नून लीग इसे मुकम्मल करेगी। आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून की तैयारियां हतमी मरहले में दाखिल। उम्मीदवारों को टिकटें देने के लिए इंटरव्यूज का अमल तेज। लाहौर में नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में आम इंतखाबात और अहले उम्मीदवारों के नामों पर मुशावरत। सरगोधा डिवीजन की कौमी असम्बली की 11 और सूबाई की 23 नशिस्तों के लिए उम्मीदवारों के इंटरव्यू मुकम्मल। लाहौर से कौमी और सूबाई असम्बली के लिए पार्टी टिकट उम्मीदवारों के इंटरव्यूज आज होंगे। साद रफी की सरबराही में बोर्ड इंटरव्यू करेगा।
پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں قربتیں نہیں دوریاں بڑھیں گی۔ پیپلز پارٹی کا نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنے کا حتمی فیصلہ، کسی حلقے میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوگی۔ صوبائی پارٹی رہنماؤں کے مطابق نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں فائدہ کم، نقصان زیادہ۔ نون لیگ بھی وسطی پنجاب میں پی پی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر رضامند نہیں۔ آصف علی زرداری کے لاہور میں ڈیرے، پارٹی رہنماؤں سے مشاورت۔ ادھر سوات میں پیپلز پارٹی کے اہم رہنما دوست محمد خان خاندان اور سینکڑوں ساتھیوں کے ساتھ نون لیگ میں شامل۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت، دونوں کی عدالت میں حاضری لگائی گئی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے مزید سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ چالان کی نقول تقسیم کی جائیں گی۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس کی سماعت 5 دسمبر تک ملتوی۔ کیس کے گواہ محمد لطیف کی عدم دستیابی کے باعث کوئی کارروائی نہ ہو سکی۔ سب یقین رکھیں، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنی آئینی ذمہ داریوں کا مکمل ادراک ہے۔ چیف جسٹس پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا، وہ کسی کے ساتھ جانبداری نہیں کریں گے۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خط پر سپریم کورٹ کا رد عمل، اعلامیے کے مطابق 1 دسمبر کو 7 صفحات پر مشتمل درخواست چیف جسٹس آفس کو موصول ہوئی۔ دستاویز تیار کرنے والے وکیل کا نام اور رابطے کی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئی۔ گجرات کے ٹھیکوں میں رشوت کا کیس، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی، مونس الہی اور دیگر ملزموں کے خلاف نیب نے 1 ارب 23 کروڑ سے زائد کا ریفرنس دائر کر دیا۔ پرویز الہی نے 74 کروڑ 45 لاکھ اور مونس الہی نے 10,61,000 یورو اپنے غیر ملکی بینک اکاؤنٹ میں جمع کرائے۔ نیب کی تحقیقات میں انکشاف۔ کسی کو اپنی تاریخ دفن کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، مولانا فضل الرحمان کا بہاولپور میں طوفان الاقصی کانفرنس سے خطاب، کہا ہم نے یہودی لابی کے ایجنٹ کے چہرے سے نقاب اتارا، اسے شکست دی، آج وہ جیل میں ہے۔ عالمی قوتوں کا ایجنٹ مکافاتی عمل کا شکار، ہم تو شروع سے اسے سیاسی نہیں مانتے۔ مسئلہ فلسطین کا ہو تو دنیا میں سب سے توانا آواز ہماری ہوتی ہے۔ ہم سب اٹھ کھڑے ہوئے تو ہندوستان کو توڑ کر پاکستان بنا دیا، ہمارے 3 آئینی نکات مان لے، ایسا نہ ہو ہم 6 نکات لے آئیں۔ خالد مقبول صدیقی کا گلشن اقبال جلسے سے خطاب، کہا ہمارے بزرگوں نے پاکستان بنایا، ہم بچائیں گے۔ فاروق ستار کا کہنا تھا کراچی میں 15 سال سے کوئی منصوبہ نہیں بنا، سندھ میں وڈیرا شاہی کا نظام رائج، ہم ان کی فرعونیت کو ختم کریں گے۔ مصطفیٰ کمال بولے دنیا چاند پر پہنچ گئی اور ہمارے بچے گٹروں میں گر کر مر رہے ہیں۔ سابق اسپیکر اسد قیصر چوتھی بار گرفتار، مردان ڈسٹرکٹ جیل سے نکلتے ہی سٹی پولیس نے حراست میں لے لیا۔ 9 مئی کو میڈیکل سٹور میں توڑ پھوڑ کے الزامات کے تحت مقدمہ درج۔ سیشن جج نے 9 مئی واقعات پہ پی ٹی آئی رہنما کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا تھا۔ موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ترقی پذیر ممالک کو مختلف مسائل کا سامنا، پانی کی فراہمی، زراعت اور انسانی صحت متاثر ہو رہی ہے۔ دبئی میں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کلائمیٹ ایکشن سمٹ سے خطاب، کہا موسمیاتی چیلنج سے نمٹنے کے لیے ترقی پذیر ممالک کی ضروریات $100 ارب سے کہیں زیادہ ہیں۔ وزیر اعظم کی ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے شریک چیئرمین بل گیٹس سے ملاقات، پاکستان میں پولیو کے خاتمے پر تبادلہ خیال۔ انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا پولیو کے خاتمے کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے۔ وزیر اعظم اسکاٹش فرسٹ منسٹر حمزہ یوسف اور سری لنکن صدر رانیل وکرما سنگھے سے بھی ملے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج معذور افراد کا عالمی دن۔ ہمارے معاشرے میں ایسے باہمت افراد بھی موجود ہیں جنہوں نے معذوری کو شکست دے کر رنگوں سے بھرپور اپنی نئی دنیا بسا لی۔ پاکستان کی ایک ایسی ہی بہادر بیٹی کی کہانی اسی بلیٹن کا حصہ۔ اور کراچی میں 16ویں عالمی اردو کانفرنس تیسرے روز مجموعی طور پر 18 سیشنز منعقد ہوئے۔ نوجوان ادیبوں اور شعراء کی تخلیقات کی رونمائی، غزہ کے قتل عام اور میڈیا کے کردار کے حوالے سے سیشن نے سب کا دل جیت لیا۔ عالمی مشاعرے میں شعراء کے کلام نے سب کو مسحور کر دیا۔
اردو مزاح کے سیشن نے حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ تیسرے روز کا آخری پروگرام عالمی مشاعرہ تھا۔ آج کانفرنس کا چوتھا اور آخری روز۔